बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, हमेशा दी खैर। मैं हूं सैयद ज़फ़र अब्बास और आप देख रहे हैं फेस टीवी प्लस। ख़वातीन व हज़रात, आज हम अपने एक प्रोग्राम का सिलसिले का आगाज़ कर रहे हैं और इसमें हम आपको सेहत के बारे में, मुख्तलिफ बीमारियों के बारे में भरपूर इंफॉर्मेशन देंगे। ख़वातीन व हज़रात, हम अपने प्रोग्राम का आगाज़ कर रहे हैं जिसका नाम रखा है जान है तो जहान। इसमें सेहतमंद ज़िंदगी इसका टॉपिक रहेगा और इस ज़िंदगी को सेहतमंद कैसे बनाना है ये हमारे स्पेशलिस्ट आपको बताएंगे। आज जो टॉपिक या जो डिज़ीज़ हमने सिलेक्ट की है उनके बारे में डिटेल से डॉक्टर साहब आपको बताएंगे। खबरदार हमारे साथ मौजूद हैं होम्यो स्पेशलिस्ट डॉक्टर फैज़ुर रहमान। तो बात करते हैं जो कि स्पेशलिस्ट हैं, आज हमें किस बीमारी के बारे में बताने की वो हमें बता रहे हैं और क्या इसकी रेमेडीज़ क्या हैं, इसकी वजूहात क्या होती हैं, ये सारी बातें हम अपने डॉक्टर साहब से जानेंगे। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहब, पहले तो ये कि थोड़ा सा इंट्रोडक्शन हो जाए, पब्लिक को पता लगे कि हमारे साथ जो मौजूद हैं वो एक स्पेशलिस्ट डॉक्टर हैं। मैं डॉक्टर फैज़ुर रहमान होम्यो स्पेशलिस्ट हूँ। BSc की है, BHMS की है और मेडिसिन के हवाले से भी फार्मासिस्ट हूँ जी। तो इसके अंदर जो हम स्किन से रिलेटेड आज हम आपसे बात करेंगे, जी जी इसकी डिटेल हम आपको आज देते हैं जी। कि इस वक्त पाकिस्तान के अंदर बहुत सारे प्रॉब्लम हैं जो स्किन से रिलेटेड हैं, जिसमें नौजवान भी मुब्तला हैं, बच्चे भी मुब्तला हैं और बूढ़े ख़वातीन व हज़रात सब इसके अंदर मुब्तला हैं। एक्सक्यूज़ मी डॉक्टर साहब, यानी कि आप कहना चाहते हैं कि ये जो बीमारी है इसकी कोई एज नहीं है, ये किसी भी एज में हो सकती है? इसकी कोई एज नहीं है। बाज़ इसके अंदर जेनेटिकल प्रॉब्लम्स भी आ रहे हैं कि वो नस्ल से नस्ल आगे बढ़ रहे हैं, उसके अंदर बच्चे बूढ़े बड़े सब बीमार हैं और स्किन की ऐसी क्रॉनिक डिजीज़ के अंदर मुब्तला हैं जिनका हल नहीं है, और अगर हल है तो बहुत आर्जी है। वक्ती तौर पर वो उनको इस्तेमाल करते हैं चीज़ों को और आर्जी तौर पर उससे मुस्तफ़ीद होते हैं। तो हम उसकी तरफ आ रहे हैं कि वो कौन सी बीमारियां हैं जिनका हल नहीं है और वो कौन सी है जिनका आर्जी हल पेश किया जाता है मगर मुकम्मल हल नहीं है जी। और वो फिर उसके बाद उनके जीन्स के अंदर चली जाती हैं और आने वाली नस्लों तक वो पहुंच जाती हैं। तो आज हम उनकी तरफ आते हैं। तो उसके अंदर एक तो ये कि स्किन से रिलेटेड नौजवानों के अंदर जो मेल और फीमेल हैं उनमें आती है एक्नी है, पिंपल्स है, चेहरे के ऊपर निकल आते हैं, वो जवानी के अंदर मसलन चेंजेस आती हैं हार्मोन सिस्टम की, तो वो आ जाते हैं जी। वो आर्जी तौर पर होते हैं मगर वो जब क्रॉनिक हो जाते हैं, उसका गलत ट्रीटमेंट होता है तो उसके अंदर वो बहुत सारे निशानात छोड़ जाते हैं, वो सारी ब्यूटी का मसलन ख़राबी का बायस बनते हैं। वो सारे बच्चे जो हैं वो अपनी चेहरे की रौनक जो है वो ख़त्म कर लेते हैं। तो उसके अंदर नौजवान बच्चे और बच्चियों के रिश्ते नाते जो हैं उसके अंदर भी बड़ी उसमें रुकावट बन जाती है। जी, बिल्कुल बिल्कुल। तो हम समझते हैं कि उनका प्रॉपर जो है वो उसका हम आपको हल बताएं ताकि आपको उसकी समझ आए और आप इससे वक्त से पहले भी बच जाएं, और अगर फ़र्ज़ करो कोई इसके अंदर को मुब्तला है तो उसके लिए हम उसको आपका ट्रीटमेंट दे दें। यानी आज हम के पिंपल्स के बारे में, एक्नी के बारे में बात करेंगे। आज हम पिंपल्स के बारे में बात करेंगे, एक्नी के बारे में बात करेंगे, खारिश के बारे में बात करेंगे, एक्जिमा के बारे में, और सोराइसिस जो है जो हो रहा है आजकल स्किन से रिलेटेड है, वो बहुत बड़ा एक क्रॉनिक प्रॉब्लम है, उस पर भी हम बात करना चाहते हैं। वो एक बहुत बड़ा वसी टॉपिक है मगर वो बहुत ज़्यादा फैला हुआ है। जिस तरह मतलब फुलबेरी है, फुलबेरी बजाते खुद एक बहुत बड़ा टॉपिक है, उसको हम किसी और मौके पर हम इसको डिस्कस करेंगे। मगर अब हम छोटी छोटी जो चीज़ें हैं उसके अंदर हम मामूली इंडिकेशन देकर गुजर जाएंगे, मगर उसकी डिटेल हम किसी और मौके पर हम इसको एक एक करके हम आपको इसकी पूरी इंफॉर्मेशन देते चले जाएंगे। यानी हम आगे प्रोग्राम करेंगे और उसमें हम फिर अपने नाजरीन को वो डिटेल्स बताते रहेंगे जी। यानी कि आज आप चाह रहे हैं हम एक कौन सा सेगमेंट है जिसके ऊपर डिजीज या स्किन डिजीज के हवाले से हम सिर्फ उस पर बात करेंगे मुख्तसरन से। आज हम बात करते हैं एक्नी पिंपल्स के ऊपर, जो नौजवान मेल और फीमेल का जो प्रॉब्लम है। तो नौजवान जो है जब वो टीन एज के अंदर जाते हैं तो उसके अंदर उनके चेहरे के ऊपर, कमर के ऊपर, सीने के ऊपर कुछ दाने वगैरह जो है वो नमूदार होना शुरू हो जाते हैं। उसका जो ट्रीटमेंट करवाते हैं वो मुख्तलिफ मेडिसिन इस्तेमाल करते हैं, एंटीबायोटिक है,
اور کوئی مثلاً اس طرح کی کریمیں ہیں جو یوز کر دیتے ہیں، اور اس میں بہت ساری جو مثلا اینٹی الرجک چیزیں ہیں وہ یوز کر لیتے ہیں. اس کے اندر وقتی طور پر ان کو فاقہ معمولی ہو بھی جاتا ہے، مگر اس کے ساتھ ساتھ یہ ہوتا ہے کہ وہ اس کو حل نہیں ہوتا، کیونکہ جو باڈی کے اندر فزیکل چینجز ہوتی ہیں ان کو ایکسٹرنل یوز کے ساتھ مثلا اس کا تعلق بنتا نہیں ہے. تو ہم سمجھتے ہیں کہ جب تک اس کے اندر ان کا ہارمون سسٹم جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہوتا اور اس کے حوالے سے ہم اس کو میڈیسن نہیں دیتے، اس وقت تک وہ پراپر چینجز نہیں آ سکتی. بالکل ٹھیک. تو ہم سمجھتے ہیں کہ اس کے اندر کیا ہے کہ مثلا باڈی کے اندر کوئی ایسے ہارمونز پیدا ہو جاتے ہیں، ایسی چیزیں پیدا ہوتے ہیں، ایسے پیوٹر مٹیریل باڈی کے اندر سٹور ہو جاتے ہیں جن کو اصل راستے سے خارج ہونے کی بجائے وہ غلط سمت کے اندر اخراج ان کا شروع ہو جاتا ہے. اس کی وجہ سے وہ دانے، پمپلز وغیرہ نکلنے شروع ہو جاتے ہیں. اگر ان کا اخراج جو ہے مثلا یورین کا راستہ ہے، سٹول کا راستہ ہے، اگر اس کے راستے سے وہ خارج ہو جاتے ہیں تو پھر وہ ان کا علاج جو ہے وہ بہترین طریقے سے ہو جاتا ہے اور وہ انتہائی سیف ہوتا ہے اور اس میں کوئی بے ضرر چیزیں سامنے نہیں آتی. تو مقصد یہ بات کرنے کا ہے کہ ہم اس کا پراپر علاج کر سکتے ہیں اور ہو سکتا ہے، اور بہت ساری چیزیں آپ گھر کے اندر ان کو سمجھ جائیں گے، ایجوکیٹ ہو جائیں گے تو آپ آسانی سے اس کا حل کر سکتے ہیں. اچھا، یہ جو پمپلز اور ایکنی کے بارے میں آپ بتا رہے ہیں، یہ کس ایج سے شروع ہوتا ہے اور کس ایج تک رہتا ہے؟ مطلب ایک جیسے ہارمونل ڈسٹربنس ہے، یہ ایک ایج میں شروع ہوتی ہے اور ایک جگہ پہ آگے ختم ہو جاتی ہے، پھر اس کی جو افیکٹس ہیں وہ بعد میں چہرے پر رہیں یا نہ رہیں یہ ڈیپینڈ کرتا ہے سچویشن پر، ٹریٹمنٹ پر. تو آپ یہ بتائیں گے کہ یہ کس ایج سے شروع ہوتا ہے؟ یہ زیادہ تر میل اور فیمیل کے اندر ٹین ایج کے اندر شروع ہو جاتا ہے، 15-16 سال کی عمر کے اندر یہ سٹارٹ ہو جاتے ہیں. اس کے بعد پھر جو وقت گزرتا جاتا ہے تو وہ پھر خود بخود بھی ٹھیک ہو جاتے ہیں. مگر جو اس کے اندر زیادہ پرابلم آتا ہے وہ یہ ہے کہ جو اس کا غلط علاج ہوتا ہے، جی بالکل، اصل میں وہ اس کے اندر کمپلیکیشن پیدا کرتا ہے. بہت سارے لوگ اس کے چہرہ جو خراب کرتے ہیں وہ غلط علاج کی وجہ سے کرتے ہیں. تو ہم سمجھتے ہیں کہ اگر شروع سے ان کو پراپر طریقے سے ان کو گائیڈ لائن، ان کی رہنمائی درست ہو جائے تو پھر ان کا علاج جو ہے وہ بہتر ہو جاتا ہے اور وہ اس مصیبت سے نکل بھی جاتے ہیں اور بچے خوبصورت ہو جاتے ہیں، شائننگ ہو جاتے ہیں. بچیاں جو ہیں ان کے چہرے صاف ہو جاتے ہیں، ان کے اندر جو دیگر پرابلم آتے ہیں وہ ان سے محفوظ ہو جاتی ہیں. جی بالکل ٹھیک. اب ایک ایج پہ آ کے یہ شروع ہوا تو اس کے لیے بچوں کو یا بچیوں کو کیا ٹریٹمنٹ آپ تجویز کرتے ہیں؟ ایک تو ہم پورا ماحول خراب ہے جس کے اندر بچے بچیاں شروع سے ہی یہ جو بہت ساری گندے کیمیکل وغیرہ کا عادی ہو جاتے ہیں، پاپڑ ہے، یہ اس طرح سلانٹیاں وغیرہ، فاسٹ فوڈ ٹائپ پروسیس فوڈ جو ہے جتنی یہ کھاتے ہیں تو اس کے ایک ہم ایڈکٹ ہو جاتے ہیں. جی. تو اس کی وجہ سے باڈی کے اندر ایسڈک مٹیریل جو ہے وہ زیادہ سٹور ہو جاتا ہے. ڈسچارجنگ مثلا بچیوں کے اندر بالخصوص جو ہے ان کے جو پیریڈز پرابلم ہے وہ پیدا ہو جاتے ہیں اور اس میں کانسٹیپیشن ہے وہ آ جاتی ہے. بچوں کے اندر پوری پراپر گروتھ نہیں ہو پاتی. یہ ایک تو یہ ہمارے مثلا غذائی جو پرابلم ہے اس کے اندر یہ بھی انوالو ہیں. دوسرا یہ ہے کہ جو ان کا جو میڈیسن ہم ٹریٹمنٹ کرتے ہیں وہ بہت زیادہ اس کا افیکٹ ہوتا ہے کہ ہم ٹریٹمنٹ ہی اس کا غلط کرتے ہیں. صحیح. تو اگر ہم اس کا ٹریٹمنٹ درست کر لیں تو پھر ہم انشاءاللہ تعالیٰ اس سے بچوں کو ہم نکال سکتے ہیں آسانی سے. بالکل ٹھیک. تو ڈاکٹر صاحب اب یہ ہے کہ اگر کوئی بندہ آپ سے رابطہ قائم کرتا ہے، جیسے کہ ہم خواتین حضرات آپ کو ہماری اسکرین پر ڈاکٹر صاحب کے کانٹیکٹ نمبر اور ان کے جو دواخانہ ہے، کلینک، وہ اس کا ایڈریس نظر آ رہا ہوگا. تو میں تو آپ سے یہی ریکمینڈ کروں گا کہ بجائے اس کے 10-12 ٹریٹمنٹ شروع کرنے کے بجائے، یا آپ لوگ کرتے کیا ہیں کہ ایک جگہ سے ٹریٹمنٹ لیا، کوئی فرق نہیں پڑا، دوسرا ٹریٹمنٹ لیا، تیسرا ٹریٹمنٹ لیا، ود ان اے ویک یا ود ان اے منتھ وہ اتنے ٹریٹمنٹ لے لیتے ہیں، وہ بیماری جو ہے وہ ایکیوٹ کنڈیشن میں چلی جاتی ہے. تو بجائے اس کے کہ آپ ایکسپیریمنٹس کریں، میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ڈاکٹر صاحب کے پاس آئیے اور اپنے ایکنی ٹریٹمنٹ جو ہے وہ پراپر طریقے سے کروائیے. امید ہے بلکہ یقین ہے کہ بہت جلد آپ کو اس کا علاج مل جائے گا. صحت مند زندگی ہی ایک اچھی زندگی ہوتی ہے، بیمار زندگی زندگی نہیں ہوتی. تو اجازت دیجیے اپنے پریزنٹر سید ظفر عباس کو. ملتے ہیں ڈاکٹر صاحب کے بعد دوسرے پروگرام میں. اللہ حافظ.